हाँ, बिल्कुल यकीनन मैं अपने बारे में आपको ये बताना चाहूँगा कि मैं बेस कराची था 2007 तक। यहाँ मुश्किल और आसान और मेरी लाइफ में मैं आपको बता सकता हूँ कि 2007 में मैं गिलीत आया। गिलीत आने के बाद बस एक फ्रस्ट्रेशन की शक्ल में मैं यहाँ आया था। फैमिली बढ़ रही थी तो चीज़ें मैनेज मेरे से नहीं हो रही थी। कुछ ना कुछ ऐसा काम करें कि जिससे फाइनेंशियल क्राइसिस भी थोड़ी से साइड हो जाए और थोड़ा बहुत माशरे के अंदर उठना बैठने का तमीज़ भी आ जाए। तो कोशिश की डिफरेंट काम करना, रेस्टोरेंट एक बनाया, उधर कोशिश किया, नहीं हुआ। अच्छा, उसके बाद डिफरेंट 3-4 काम ऐसे जो बलूचिस्तान के अंदर जो चलते हैं, इस तरह काम किया, नहीं कर सका। उसके बाद मैंने फ़ैसला किया कि नहीं, मुझे मतलब एक मुझे मौका मिला, फ़ैसला नहीं मौका मिला, मुझे जाना था। मैं चला गया एज़ ए कुक कंकोडिया K2 बेस कैंप की तरफ। जब वहाँ जाके देखा तो वहाँ ये निज़ाम, मुझे सिस्टम जो था ये मुझे नज़र आया। नज़र आने के बाद फिर मैंने आके कोई 2-3 महीने सोचा कि मैं ये काम करना चाहता हूँ, इसके लिए मुझे क्या करना चाहिए, क्योंकि रास्ते वहाँ पे नहीं थे उस ज़माने में। तो मैंने स्टार्ट किया कुकिंग से ही, कुकिंग से स्टार्ट किया। कुकिंग से स्टार्ट करते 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 इनको क्लाइंबर्स को, इंटरनेशनल जो क्लाइंबर्स थे उनको देखता रहा, उनसे कुछ सीखता रहा। फिर एक टाइम मुझे ऐसा मिला कि एक एक्सपीडिशन के साथ मुझे स्पाथिंग पे कुकिंग में मुझे जाना पड़ा। तो उधर उनसे रिक्वेस्ट करके किसी से जूता लिया, किसी से हार्नेस लिया, किसी से कैरबिनर लिया, किसी से क्रम्पोन लिया, लेके मैं कुकिंग करते हुए 7000 जो पीक थी वो मैंने विदाउट हाइपोटरिंग, विदाउट पैसों का लालच, उनके साथ उनके पीछे अटैच होके जाके मैंने वो क्लाइंब की। तो क्लाइंब करने के बाद थोड़ा सा और भी मुझे ट्रेनिंग लेने की ज़रूरत थी। फिर जाहिद भाई इसकरदो से आए, उनसे मैंने रिक्वेस्ट की, उनसे थोड़ी सी ट्रेनिंग ले ली। फिर कहीं लेक्चर्स के लिए इस्लामाबाद कहीं गपशप होती है क्लाइंबर्स की, उस तरीके से करते करते फिर अल्लाह ने मुझे मौका दिया 2017 के अंदर। उसी पीक पे दोबारा पाकिस्तानी एक कोहिमा खातून उज़्मा यूसुफ, उसके साथ मौका मिला। जिस कंपनी के अंदर मैं काम करता था, उस कंपनी के ओनर की वाइफ थी वो, तो उनके साथ मुझे मौका मिला। और फिर वो पाकिस्तान की पहली खातून है जो पाकिस्तान के अंदर 7000 समिट करने वाली खातून उज़्मा यूसुफ, तो उनके साथ मौका मिला, वो पीक की। उसके बाद फिर 2019 के अंदर मुझे मौका मिला इन्हीं खातून के साथ उस पर ना ब्रॉड पीक पे। तो अनफॉर्चुनेटली कुछ मसाइल की वजह से वो खातून वापस चली गई कैंप 2 से। मुझे वहाँ दोबारा मौका मिला, मैंने जाके वो समिट किया। उसके बाद फिर K2 पे मौका मिला, K2 मैंने समिट की। यहाँ एक चीज़ मैं मेंशन करता जाऊँगा, मैं एज़ ए हाईपोटर किसी के साथ नहीं गया हूँ। अगर मैडम के साथ भी मैं गया हूँ तो वहाँ पे भी उन लोगों ने मुझे एक नाम दिया है कि मतलब क्लाइंबिंग पार्टनर के हिसाब से। तो मैं इस चीज़ के जब इस फील्ड में जब आना शुरू हो गया मैं, तो मुझे एक महसूस हुआ कि नहीं यार, यहाँ पे एक बुरा नाम है, ये हाईपोटर वाला जो है ये ज़रा मुझे सूटेबल नहीं होता है। उसके बाद फिर मैंने फ़ैसला किया कि मैं हाईपोटरी नहीं करूँगा, लेकिन क्लाइंबिंग करूँगा, और गिलित बल्तिस्तान से ही मैं पैसे इकट्ठे करूँगा और जाकर करूँगा। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे K2 के लिए इस्लामी तहरीक पाकिस्तान ने स्पॉन्सर किया। अटलस हुंडा जो है जो बाइक वाले हैं, उन्होंने मुझे स्पॉन्सरशिप दी। अच्छा, बिनेसान एक कराची की कंपनी है, उन्होंने मुझे स्पॉन्सर दी, यानी फुल बोर्ड मुझे स्पॉन्सरशिप मिला पाकिस्तान से ही, बाहर से नहीं। मैंने मेहनत की, लोगों को बताया कि ये काम है, इससे इतना फ़ायदा हो सकता है, तो उन्होंने मुझे स्पॉन्सर किया। करने के बाद K2 हुआ। उसके बाद लास्ट ईयर मैं नंगा पर्वत पे गया, अल्हम्दुलिल्लाह वो भी इसी तरीके से ही समिट हुआ। हाँ, एक बात आपने जो पूछा कि जब आप किसी पहाड़ पे जाते हैं तो आपकी डायरेक्टली जो कनेक्शन है वो उस रब के साथ होता है, चाहे आपके डर की वजह से ही क्यों नहीं हो। तो वहाँ पे उनके अलावा, उस ज़ात के अलावा ना कोई चीज़ नज़र आती है, न किसी को मेरे ख़्याल से वहाँ पे याद करना चाहिए। वही ज़ात है जो मतलब करीब वहाँ होते हैं। जब डेड जोन के ऊपर जाते हो तो बेशक आप डर की वजह से ही क्यों नहीं, जो कनेक्शन आपका होता है अपने रब के साथ, बल्कि एज ए वाजिद क्यों,
ہر کلائمبر کا اپنے عقیدے کے مطابق ان کی کنیکشن ویسی وہاں فٹ ہو جاتی ہے کہ اس ذات کے علاوہ وہاں پہ کچھ نظر ہی نہیں آتا ہے، اور اس ذات کا ہم لاکھ لاکھ شکر ادا کرتے ہیں کہ آج تک ہمیں کسی مسائل کے علاوہ آج تک یہاں تک ہمیں لے کے آئے ہیں۔ اس پروردگار کا ہم شکر گزار ہیں، اور انشاءاللہ فیوچر میں بھی ہم یہ کام کرنا چاہتے ہیں۔ اسی ذات سے ہم مدد مانگتے ہیں، اور اسی ذات سے امید ہے کہ ہمیں وہ ساری کامیابی دیں گے۔ والسلام علیکم۔ بہت زبردست۔ بالکل یعنی کہ یہ جو آپ بات کر رہی ہے ہماری دکھتی رقص جو کہیں گے اس کے اوپر آپ نے ہاتھ رکھ دیا۔ میرے کلائمبنگ کے بعد ایک میرے پروگرام میں ایک علماء آیا، انہوں نے مجھے ایک نام دیا کہ کوہ ہمارے پاس ہے، پیمائش کے لیے لوگ باہر سے آتے ہیں، ٹھیک ہے، اور ایک قرآن کا آیا بھی اس نے بیچ میں مینشن کیا، اتنا میرے ذہن سے نکل گیا کہ قرآن کے اندر مطلب زمین کے اندر اللہ تعالیٰ نے پہاڑ کی کیل لگائے ہیں، یہ کیل ہے، اور کوہ ہمارے پاس ہے، پیمائش کے لیے لوگ باہر سے آتے ہیں، ایک چیز۔ دوسرا چیز، گلگت بلتستان کے جتنے بھی لوگ ہیں، میں نے بائی نیچر آپ کو پہلے بتا دیا کہ ہم بائی نیچر کلائمبرز ہیں، ٹھیک ہے، ہمیں اس سے فائدہ کیسے لینا چاہیے، ہمیں اس کھیل کے اندر کیسے آنا چاہیے، اس کے لیے ہمیں پھر وہی ٹریننگز کی ضرورت ہے۔ تو اس کو ہمارے والدین، ہمارے یار دوست کہتے ہیں کہ یہ 100% خطرناک کام ہے، ٹھیک ہے، ہر کام 100% خطرناک ہے۔ فار ایگزامپل میں پچھلے 2 سال کی ایک کیلکولیشن آپ کو لگا دیتا ہوں، 2019 سے لے کے ابھی تک آپ ٹورزم محکمے سے معلومات لے سکتے ہیں کہ یہاں اس 3-4 سال کے اندر کم از کم و بیش 8 سے 10 ہزار انٹرنیشنل کلائنٹ یہاں آیا ہے، ٹھیک ہے، 8 سے 10 ہزار پاکستانی لوگوں نے کام کیا ہے۔ تو یہ اتنا ہی 100% اگر یہ خطرناک تھا، اس میں کیجویلٹیز کتنی ہوئی میں آپ کو بتا دوں، 2019 سے لے کے ابھی تک کوئی 40-50 ہزار بندوں نے یہاں اس ایکٹیویٹی کیا، اور ٹوٹل 10 سے 11 بندے اس میں مطلب اس دنیا سے جا چکے ہیں۔ تو اتنا نیچرل ڈیتھ تو یہاں نیچے بھی ہوتی ہے، کسی کی موت بھی ہو سکتی ہے وہاں پہ، اس کا نیچرل وہ ہو۔ باقی یہ کام ایسا ہے کہ جو ہمارے انسٹرکٹرز ہمیں بتاتے ہیں کہ اگر یہ کام آپ سیکھ کے کرتے ہیں تو اس میں 98% آپ سیف کھیلتے ہیں۔ نئی سیکھ کے ایسی آپ چلے جاتے ہیں تو بس وہی ہے کہ کسی کنویں کے اندر چھلانگ مارنے والا وہ کہانی ہے۔ ابھی یہاں ٹریننگ چل رہی تھی تو ایک روپ کے اوپر 3 گھنٹہ اس نے ہمیں لیکچر دیا کہ اس روپ کی کوالٹی کیا ہے، اس کو کتنی بار استعمال کرنا چاہیے، اس کو کب استعمال کرنا چاہیے، یعنی کہ ایک پورا 3 گھنٹے ایک روپ کے اوپر انہوں نے ہمیں ٹریننگ دی۔ تو یہ ٹریننگز اسی لیے ہم زور دے رہے ہیں پچھلے 2-3 سال سے، جب تک یہ ٹرین نہیں ہوں گے ہمارے بچوں کو، ہمارے علاقے کو، ہمارے کمیونٹی کو فائدہ نہیں ہو سکتا۔ دوسرے لوگ آئیں گے، نام کمائیں گے، پیسہ کمائیں گے، لے کے چلے جائیں گے۔ ہاں ایک اور چیز مینشن کر لوں کہ اس دفعہ ننگا پربت پہ تقریباً کوئی 30 سے 35 ایکسپیڈیشنز تھے، وہاں پاکستانی جو لوگ تھے وہ جس نے بہت زیادہ کمایا 8 سے 10 لاکھ روپے کمایا، جو کام کرنے والے۔ باہر سے جو آئے وہ 10 سے 12 ہزار ڈالر فی بندہ یہاں سے لے کے چلا گیا۔ تو 8 سے 10 لاکھ روپے اور 10 سے 12 ہزار ڈالر جو سیم کام کیا، جو پاکستانی نے کام کیا وہی نیپالی نے کام کیا، کیونکہ وہ پڑھا لکھے کے علاوہ پڑھے لکھے بھی نہیں ہیں وہ اتنا، لیکن وہ کام کے اندر پروفیشنل ہیں، اس لیے لوگ ان پر ٹرسٹ کرتے ہیں، ٹرسٹ کر کے یہاں آ کے یہاں سے پیسے لے کے چلا جاتا ہے۔ ہم یہ چاہتے ہیں، میں یہ چاہتا ہوں کہ میرے علاقے کے جو لوگ ہیں وہ اس طرح کے ٹریننگز لے لیں۔ فزیکلی نیپالیوں سے ہم خوبصورت ہیں، بولنا ان سے ہمیں اچھا آتا ہے، اچھا کام بھی ہم ان سے بہتر کر لیتے ہیں، صرف ہمیں تراشنے کی ضرورت ہے۔ ہمارے جو ادارے ہیں وہ ہمارے اوپر جس طریقے سے یہ کام شروع ہوا، اس طریقے سے اگر ہمارے اوپر تھوڑا سا کام کرے تو انشاءاللہ آنے والے 10 سال کے اندر پاکستان اور اسپیشل گلگت بلتستان کے جو کلائمبرز ہیں وہ دنیا کے اندر شائننگ اسٹار بن سکتے ہیں۔ تھینک یو۔